वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ ने हाल ही में कुछ दिन पहले प्रोग्राम अपना घर महफूज प्रोग्राम का आगाज़ किया है, उसका ऐलान किया है। तो उसकी दरख्वास्तें आपने कैसे देनी है, कौन कौन अहल है, आप किस पोर्टल पर दरख्वास्त दे सकते हैं और कौन से डॉक्यूमेंट्स ज़रूरी हैं, कैसे पता चलेगा कि आप अहल हैं या नहीं है, तो मुकम्मल तफसील इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सदीक अहमद, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल टेक बाय सदीक। जैसे कि आप जानते हैं कि वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ ने अपना घर महफूज घर प्रोग्राम का आगाज़ कर दिया है। तो उसके लिए अप्लाई आपने कैसे करना है और कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स ज़रूरी हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि ऑनलाइन अप्लाई है या नहीं है और किस पोर्टल के थ्रू होगी। सबसे पहले मैं आपको यही बता देता हूँ कि आपके लिए जो अपना घर महफूज घर प्रोग्राम है, इसके लिए जो रजिस्ट्रेशन का तरीकाकार है वो यही है कि आपके पास एक शनाख्ती कार्ड होना चाहिए जो कि एक्सपायर ना हो और तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा आपके शनाख्ती कार्ड पर आपके नाम पर एक रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होना चाहिए जो आपके पास ऑन भी होना चाहिए। और इसके बाद आपके पास एक रिहाइश आपके प्लाट का एक प्रूफ होना चाहिए कि आपके नाम पर 5 मरले या आपके नाम पर कोई घर है या नहीं है। इस चीज का भी आपके पास सबूत होना चाहिए। और वो सबूत आप कैसे हासिल कर सकते हैं, कहाँ से हासिल कर सकते हैं, उसके लिए आपको करीबी अराजी रिकॉर्ड सेंटर पर जाना होगा। आप वहाँ से अपनी रिहायशी प्लाट या फिर खाली प्लाट की आप अपनी फर्द मलकियत हासिल कर सकते हैं, या फिर आप ऑनलाइन ज़मीन पंजाब ऐप के जरिए भी अपनी रिहायशी प्लाट फर्द मलकियत डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा आपके पास फैमिली इनकम होनी चाहिए, फैमिली में से किसी की भी इनकम होनी चाहिए जो कि ताकि आप किस्त अदा करने में भी दुश्वारी ना हो। और इसके बाद आपके पास एक इम्पोर्टेंट चीज जो मैं आपको बताता चलूं कि कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं होना चाहिए, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ये था एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो मैंने आपको बताया है। आपका पाकिस्तान पंजाब का रिहायशी होना बहुत जरूरी है और इसके अलावा आपकी इनकम होनी चाहिए जो कि उनकी रिक्वायरमेंट के मुताबिक हो। और इसके अलावा लो इनकम फैमिलीज के लिए ये प्रोग्राम शुरू किया गया है और इस प्रोग्राम का मकसद जो है वो अपना घर की मरम्मत करवाना है और अपने घर की जो टूटी हुई छतें हैं या दीवारें हैं उसको मजबूत बनाने के लिए है ताकि आप महफूज रह सके। इसलिए ये प्रोग्राम का नाम भी अपना घर महफूज घर है। इसलिए आप इस लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और अब आपको बताता हूँ कि इस पर कितना लोन मिलेगा। आपको 5 से 10 लाख तक बगैर सूद के कर्जा मिलेगा और इसकी बहुत इंतहाई कम मंथली किस्त होगी और बहुत इजी डॉक्यूमेंट से रिक्वायरमेंट है। रिहायशी प्लाट होना चाहिए, आपका घर होना चाहिए, उसका सबूत होना चाहिए और आपके मोबाइल नंबर होना चाहिए जो कि आपके शनाख्ती कार्ड पर रजिस्टर्ड हो और आपका शनाख्ती कार्ड एक्सपायर ना हो और आपके ऊपर कोई किसी किस्म की पहले एफआईआर ना हो। पहले एफआईआर हो चुकी है और उसके ऊपर आप बरी भी हो चुके हैं, आजाद भी हो चुके हैं उस एफआईआर से, तो फिर भी आपके रिकॉर्ड में होगा तो आपको इस स्कीम के लिए नाअहल किया जा सकता है। ठीक है, और मैं अब आपको बताता हूँ कि आपने अप्लाई कैसे करना है, किस पोर्टल के थ्रू करना है। तो सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि जो मैंने आपको पहले बताया था अपनी छत अपना घर प्रोग्राम में अप्लाई करने का तरीका, ये प्रोग्राम अपना घर महफूज घर भी उसी प्रोजेक्ट के थ्रू होगा, उसी पोर्टल पर ही अप्लाई होगा और अप्लाई हो भी रहा है। अभी आप जाकर अप्लाई कर सकते हैं कंस्ट्रक्शन के लिए या न्यू कंस्ट्रक्शन के लिए या फिर रिकंस्ट्रक्शन के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। 5 लाख से 10 लाख तक और 15 लाख तक भी अप्लाई कर सकते हैं। और जो 15 लाख के लिए अप्लाई होगा वो होगा न्यू घर के लिए, और जो 10 लाख तक अप्लाई कर सकते हैं उसके लिए आपको अपने घर की मरम्मत करवाने के लिए आपको कर्जा दिया जाएगा। और जो अप्लाई करने का तरीका है वही मैंने आपको बताया है कि पहले वाले पोर्टल ACAG यानी कि अपनी छत अपना घर, इसी पोर्टल के थ्रू ही अप्लाई होगा इस 10 लाख तक कर्जा के लिए। उसी में ही कैटेगरी शामिल कर दी गई है, आप उसी पर ही जाकर अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा कोई दूसरा पोर्टल नहीं बना। अगर न्यू पोर्टल कोई इसका लॉन्च होता है ऑफिशियली तो मैं आपको इंशाल्लाह बहुत जल्द बता दूंगा जैसे ही लॉन्च होगा। लेकिन उम्मीद यही है कि इसके लिए अलहदा पोर्टल लॉन्च नहीं होगा क्योंकि CM पंजाब मरीम नवाज ने कहा है कि अपनी छत अपना घर के अंडर ही ये प्रोग्राम शुरू किया जाएगा, तो इसीलिए उसी पोर्टल के थ्रू ही अप्लाई किया जाएगा। तो आपने फेक वेबसाइट पर
اپنا ڈاکومنٹس اپلوڈ نہیں کرنے، اپنی معلومات نہیں دینی. آپ نے اس چیز کا خاص طور پر احتیاط کرنی ہے. اگر آپ نے کسی بھی فیک ویب سائٹ پر اپنے ڈاکومنٹس اپلوڈ کر دی، اپنی معلومات دے دی، تو آپ کو بہت بڑی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. اس لیے احتیاط کریں. آپ نے آفیشیل ویب سائٹ ہی وزٹ کرنی ہے اور آفیشیل ویب سائٹ کے ذریعے ہی آپ نے اپلائی کرنا ہے. اگر آپ خود اپلائی کر سکتے تو بہتر ہے. اگر نہیں کر سکتے، اس کا طریقہ بھی میں نے اپنی پریویس ویڈیوز میں بتایا ہوا ہے کہ آپ نے اپنا گھر اسکیم کے لیے کیسے اپلائی کرنا ہے. اسی پورٹل کے تھرو ہی 10 لاکھ یا 5 لاکھ تک قرضہ کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. اور ایک کامن سوال ہوتا ہے کہ اس میں کتنا سود ہے. اس میں بالکل سود نہیں ہے، 0% سود ہے. پیسے مل جانے کے بعد، قرضہ مل جانے کے بعد آپ کو پہلے 3 منتھ بھی قسط ادا نہیں کرنے پڑے گی. 3 منتھ کے بعد قسط شروع ہوگی آپ کی. وہ آپ کے قرضے پر منحصر ہوگی کہ کتنی بنتی ہے. اگر 5 لاکھ لیتے ہیں تو اس پر جو آپ کی قسط بنے گی وہ آپ ادا کریں گے. اگر آپ 10 لاکھ لیتے ہیں تو اس پر جو قسط بنے گی آپ نے وہی ادا کریں گے. اور اس کے بعد ایک اور سوال جو میں نے ابھی آپ کو بتایا ہے کہ آن لائن رجسٹریشن ہو جائے گی یا ہو چکی ہے. اس کے بعد میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ڈاکومنٹس کون کون سے ضروری ہیں. جیسے کہ میں نے پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ آپ کا ایک ویلڈ شناختی کارڈ ہونا چاہیے اور اس کے اوپر ایک رجسٹرڈ موبائل سم ہونی چاہیے اور اپنی رہائش کا ایک ثبوت ہونا چاہیے کہ آپ کے نام پر زمین ہے، آپ کے نام پر گھر ہے. اور اس کے بعد ایک انکم ثبوت بھی ہونی چاہیے کہ آپ کیا کام کرتے ہیں، کتنی انکم ہے. یہی ڈاکومنٹس ضروری ہے. اور اس کے بعد ایک اور کامن سوال یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ کو اپلائی کرنے کے بعد کیسے پتا چلے گا کہ آپ کی درخواست سبمٹ ہو چکی ہے. تو یاد رکھیں کہ جیسے کہ میں نے پہلے بھی اپنی ویڈیوز میں بتا چکا ہوں، جو اپنی چھات اپنا گھر کے لیے اپلائی کرنا کے لیے میں نے آپ کو طریقہ بتایا تھا، اسی میں بھی ایک اپلائی کرنے کے بعد سبمٹ کرنے کے بعد ایک اپلیکیشن ٹریکنگ نمبر دیا جاتا ہے. آپ اسی اپلیکیشن ٹریک بھی کر سکتے ہیں. اور آپ کی اپلیکیشن سبمٹ ہونے کے بعد جو بینک آپ سلیکٹ کریں گے، قوت بینک اگر آپ سلیکٹ کرتے ہیں تو اس کا عملہ آپ سے رابطہ کرے گا، آپ سے آپ کی معلومات لے گا اور آپ کو اپنے پاس آفس میں بلائے گا اور وہاں پر بھی آپ کی معلومات لے گا اور جو ڈاکومنٹس ریکوائرڈ ہوں گے وہ آپ کو بتائے گا. وہ آپ کو ایک لسٹ دیں گے کہ ہمیں یہ ڈاکومنٹس مکمل کر کے دیں. ڈاکومنٹس مکمل کرتے ہوئے تو ایک چیز کا دھیان رکھنا ہے کہ آپ نے جو کریکٹر سرٹیفکیٹ بنوانا ہے پولیس خدمت مرکز سینٹر سے، اس کے جیسے کہ میں نے پہلے بھی ابھی بتا چکا ہوں کہ آپ کے اوپر کسی قسم کی پہلے FIR نہ ہوئی ہو تو آپ اپلائی کر سکتے ہیں. ادروائز آپ کسی بھی کرمنل ریکارڈ میں ہوں گے تو آپ اپلائی نہیں کر سکے کہ آپ نااہل ہو جائیں گے. اس لیے سب سے پہلے اپنا کریکٹر سرٹیفکیٹ بنوائیں اور معلومات کریں کہ میرے اوپر کسی قسم کی کوئی FIR تو نہیں ہے. اگر نہیں ہے تو آپ اپلائی کر سکتے ہیں. انشاءاللہ کوئی مشکل نہیں آئے گی. تو اس کے بعد میں پہلے بھی آپ سے ریکویسٹ کر رہا ہوں، میں آپ سے التماس کر رہا ہوں کہ پلیز آپ نے آفیشیل ویب سائٹ وزٹ کرنی ہے گورنمنٹ کی کسی بھی اسکیم کی اپلائی کے لیے، کسی بھی اسکیم کی معلومات کے لیے. اور اس کے لیے آپ کو کیسے پتا چلے گا کہ آفیشیل ویب سائٹ کون سی ہے، اس کے لیے بھی میں نے ایک پریویس ویڈیو بنا چکا ہوں. اس کے علاوہ انشاءاللہ میں نیکسٹ ویڈیو میں ایک اور ویب سائٹ بھی ہے جہاں پر آپ گورنمنٹ کی آفیشیل ویب سائٹ آفیشیل اسکیم پروگرام دیکھ سکتے ہیں. میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں اسی ویب سائٹ کی مکمل تفصیل بتاؤں گا. تو یہ ہے اپنا گھر محفوظ گھر پروگرام کے لیے اہلیت اور اپلائی کرنے کا طریقہ اور کتنا قرضہ ملے گا اور کیسے ملے گا، یہ میں نے آپ کو مکمل تفصیل بتا چکا ہوں. میرے خیال میں مجھے امید ہے کہ آپ کے لیے یہ ویڈیو بہت معلوماتی ہوگی، بہت پسند آئے گی. تو پلیز لائک ضرور کیجیے گا اور اگر میرے YouTube چینل پر نئے ہیں تو پلیز ریکویسٹ ہے عرض ہے بھائی کی کہ سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور اس ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا. آپ کے تعاون کا شکریہ. تھینک یو. خدا حافظ.